अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। मुरादाबाद में नमाजियों के खिलाफ दर्ज मुकदमा वापस ले लिया गया, पुलिस ओहदेदार का बयान। रियासत उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद के एक मौज़े में जिन अफराद के खिलाफ बाजमात नमाज अदा करने पर मुकदमा दर्ज किया गया था वो वापस ले लिया गया है। गाँव दुल्हेपुर में मुद्दई चंद्रपाल वगैरह ने छलजली पुलिस स्टेशन में बाजमात नमाज करने पर मुकदमा दर्ज करवाया था। तहक़ीक़ात के बाद इल्ज़ामात साबित नहीं हुए और सिलसिले में दर्ज मुकदमा खारिज कर दिया गया है। उम्मीद है कि लोग अपने घरों में बग़ैर किसी परेशानी के नमाज पढ़ सकेंगे। पुलिस के अहदेदारों ने कहा है कि गांव दुल्हेपुर में मुद्दई चंद्रपाल वगैरह ने बाजमात नमाज पढ़ने पर मुकदमा दर्ज किया था। गौर खौज के बाद वाक़या साबित नहीं हुआ, लिहाजा तफ्तीश मुकम्मल करके जुर्म की रिपोर्ट को खारिज कर दिया गया। बाकी कानूनी कार्रवाई इसी के मुताबिक मुकम्मल की जाएगी। हैदराबाद में एक कमसिन बच्चे का इसकी मां के आशिक ने ही कत्ल कर दिया। शहर हैदराबाद के इलाके मशीराबाद में एक कमसिन बच्चा मुश्तबा हालत में फौत हो गया था, जिसके चंद माह बाद इंकशाफ हुआ कि इसे कत्ल कर दिया गया था। तफसीलात के मुताबिक रामनगर इलाके में शिवा कुमार नामी शख्स अपनी बीवी नागा लक्ष्मी और 2 बच्चों के साथ रहता है। ये दोनों मजदूर पेशा बताए गए हैं। नागा लक्ष्मी के नाजायज़ ताल्लुकात रवि नामी शख्स से कायम थे। वो इनके घर आया जाया करता था। 8 जुलाई को शौहर बीवी काम पर गए हुए थे और उन्होंने रवि को फ़ोन करके उनके छोटे बेटे 3 साला भरत को आंगनवाड़ी से लाने को कहा। इसने बच्चे को घर लाया। बादशाह बच्चे की मुश्तबा हालत में मौत हो गई। रवि ने बच्चे के माँ बाप को बताया कि कुर्सी से गिरने की वजह से भरत की मौत हो गई। पुलिस ने शुबह की बुनियाद पर लड़के का पोस्टमार्टम करवाया। ज़राए के मुताबिक पोस्टमार्टम रिपोर्ट में पता चला कि लड़के का कत्ल किया गया। पुलिस ने रवि को हिरासत में ले लिया। मालूम हुआ है कि रवि ने नाजायज़ रिश्ते के दरमियान हायल रुकावट को महसूस करते हुए अपनी महबूबा नागा लक्ष्मी के बेटे के सर पर वज़नी शय से हमला करके इसका कत्ल कर दिया और उसे हादसा साबित करने की नाकाम कोशिश की। हैदराबाद के सोशल एक्टिविस्ट कशफ के खिलाफ पीडी एक्ट। हैदराबाद के सोशल एक्टिविस्ट हैदराबाद पुलिस ने सोशल मीडिया पर असरअंदाज करने वाले सैयद अब्दुल्ला कशफ पर गुस्ताख़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजा सिंह के खिलाफ सरतन से जुदा इश्तियाल अंगेज़ नारा लगाने पर पीडी एक्ट लगा दिया है। जुमेरात को बीजेपी के मुअत्तल रुकन असम्बली मलऊन राजा सिंह के खिलाफ सरतन से जुदा नारा लगाने पर गिरफ्तार कर लिया। इन्हें 10 दिन की अदालती हिरासत में भी भेज दिया गया था, लेकिन बाद में इन्हें अदालत से ज़मानत मिल गई। जारी हफ्ते कशफ ने मलऊन राजा सिंह के पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मुबैना तबसरे के जवाब में एक इश्तियाल अंगेज़ नारा लगाया था। वायरल होने वाली एक वीडियो में कशफ को लोगों के ग्रुप के साथ देखा गया जिन्होंने खुलेआम सरतन से जुदा का नारा लगाया, जिस पर हैदराबाद पुलिस ने इनके खिलाफ कार्रवाई की है। फैमिली प्लानिंग के ऑपरेशन के बाद 4 ख़वातीन की मौत। हैदराबाद के करीब इब्राहिमपट्टनम में वाक़या। हैदराबाद के मुज़ाफ़ात में फैमिली प्लानिंग के ऑपरेशन के बाद 4 ख़वातीन की मौत हो गई। ये वाक़या इब्राहिमपट्टनम में पेश आया। ख़वातीन की मौत के बाद इनके रिश्तेदारों ने शदीद बरहमी का इजहार किया। सेहत आमा के डायरेक्टर श्रीनिवास राव ने कहा है कि ज़िले रंगारेड्डी इब्राहिमपट्टनम के सरकारी हॉस्पिटल में ख़ानदानी मनसूबाबंदी के ऑपरेशन के बाद 4 अमवात की जामे तहक़ीक़ात की जा रही है। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि 25 अगस्त को इब्राहिमपट्टनम के हॉस्पिटल में 34 ख़वातीन का फैमिली प्लानिंग का ऑपरेशन किया गया। इनमें से 4 ख़वातीन ख़राबी सेहत के बाद फौत हो गई। उन्होंने बताया कि मौत की वजूहात का पता चलाने के लिए पोस्टमार्टम करवाया गया। महलिकीन के अरकान ख़ानदान को फ़ीकस 5 लाख रुपये एक्सग्रेशिया अदा किया जाएगा और हुकूमत की जानिब से इनके लिए डबल बेडरूम मकानात मंजूर किए जाएंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि फ़ौत होने वाली ख़वातीन के बच्चों की तालीम के लिए हुकूमत की जानिब से माली इमदाद की जाएगी। अंदरून एक हफ़्ता इस पर रिपोर्ट पेश की जाएगी। नौ दिन का दूल्हा सड़क हादसे में हलाक, दुल्हन शदीद ज़ख्मी। तेलंगाना में पेश आए एक सड़क हादसे में 9 दिन का दूल्हा हलाक और दुल्हन शदीद ज़ख्मी हो गई।
یہ حادثہ بھونگیر ضلع کے چوٹپل منڈل کے پنتنگی ٹول پلازا کے قریب پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق پیر کو ویرا بھدرم اپنی بیوی پرانیتا کو لے کر حیدرآباد واپس ہو رہا تھا کہ پنتنگی ٹول پلازا کے قریب اس کی تیز رفتار موٹر بائک بے قابو ہو کر ٹول پلازا بورڈ سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں ویرا بھدرم کی موقع پر ہی موت ہو گئی، جبکہ پرانیتا شدید زخمی ہو گئی، جس کو حیدرآباد میں ایک خانگی ہسپتال میں شریک کر دیا گیا، جس کا ہاتھ ٹوٹ گیا۔ شادی کے 20 سال بعد پیدا ہونے والا اکلوتا بیٹا کی سڑک حادثے میں موت پر سیدلو کے خاندان میں غم کی لہر دوڑ گئی۔ سپریم کورٹ مسلمانوں میں ایک سے زیادہ نکاح اور حلالہ کی جانچ کرے گا۔ ایک سے زیادہ نکاح اور حلالہ کے خلاف دائر درخواستوں پر 5 ججوں کی بینچ دسہرے کے بعد سماعت کرے گی۔ عدالت نے 9 درخواستوں پر نوٹس جاری کیا ہے۔ عرضی گزار سمینہ بیگم 2 بار 3 طلاق کا شکار ہو چکی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ مسلم پرسنل لا شریعت اپلیکیشن ایکٹ 1937 کے سیکشن 2 کو آئین کے آرٹیکل 14، 15، 21 اور 25 کی خلاف ورزی قرار دیا جائے، کیونکہ یہ ایک سے زیادہ نکاح اور حلالہ کو تسلیم کرتا ہے۔ ساتھ ہی تزیارت ہند 1860 کی دفعات تمام بھارتی شہریوں پر یکساں طور پر نافذ ہونا چاہیے۔ درخواست میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ 3 طلاق IPC کی دفعہ 458 کے تحت ایک ظلم ہے۔ IPC کی دفعہ 375 کے تحت نکاح حلالہ عصمت دری ہے اور تعداد ازواج IPC کی دفعہ 494 کے تحت جرم ہے۔ ساتھ ہی درخواست میں کہا گیا ہے کہ قرآن میں ایک سے زیادہ شادیوں کی اجازت اس لیے دی گئی ہے تاکہ ان خواتین اور بچوں کی حالت بہتر ہو سکے جو اس وقت مسلسل جنگ کے بعد بچ گئی تھی اور ان کا کوئی سہارا نہیں تھا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کی وجہ سے آج کے مسلمانوں کو ایک سے زیادہ شادی کرنے کا لائسنس مل گیا ہے۔ حلالہ کے تحت طلاق یافتہ خاتون کو اپنے پہلے شوہر کے ساتھ دوبارہ شادی کرنے کے لیے کسی دوسرے مرد سے شادی کرنی ہوتی ہے۔ دوسرا شوہر طلاق دے تب وہ عورت اپنے پہلے شوہر سے شادی کر سکتی ہے، جبکہ ایک سے زیادہ نکاح کا اصول ایک مسلمان مرد کو 4 بیویاں رکھنے کی اجازت دیتا ہے۔ CBI نے منیش سسودیا کے بینک لاکر کی جانچ کی۔ CBI آج نئی ایکسائز پالیسی میں مبینہ بے ضابطگیوں کے معاملے میں دہلی کے نائب وزیر اعلیٰ منیش سسودیا کے بینک لاکرز کی چھان بین کی۔ اسی دوران منیش سسودیا اپنی بیوی سیما سسودیا کے ساتھ غازی آباد کے وسندھرا میں واقع پنجاب نیشنل بینک کے برانچ پر موجود رہے۔ اس دوران وہ میڈیا سے بات کرنے سے گریز کرتے ہوئے نظر آئے۔ اس سے قبل منیش سسودیا نے پیر کے روز ٹویٹ کیا تھا کہ کل CBI ہمارے بینک لاکر کو دیکھنے آ رہی ہے۔ 19 اگست کو میرے گھر پر 14 گھنٹے کے چھاپے میں کچھ نہیں ملا، لاکر میں بھی کچھ نہیں ملے گا۔ CBI خوش آمدید، مجھے اور میرے خاندان کے تحقیقات میں مکمل تعاون ہوگا۔ وہیں دیر رات سے اسمبلی احاطے میں عام آدمی پارٹی اور BJP کے اراکین اسمبلی کا دھرنا جاری ہے۔ مذہب کی تبلیغ کے الزام میں 3 گرفتار۔ مذہب کی تبلیغ کے الزام میں 3 افراد گرفتار۔ اتر پردیش کے ضلع رائے بریلی کے ہرچند پور علاقے میں پیر کو ایک خاص مذہب کے تبلیغ پر 2 خواتین سمیت 3 ملزمین کو پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ رائے بریلی پولیس کی جانب سے جاری بیان کے مطابق ہرچند پور علاقے میں پولیس نے رامرتی دشرت اور سنیتا کو تبدیلی مذہب کے الزام میں حراست میں لیا گیا تھا۔ پولیس نے ان کے قبضے سے ملے ثبوتوں کی بنیاد پر کارروائی کرتے ہوئے متعلقہ دفعات میں مقدمہ درج کرنے کے بعد گرفتار کر لیا۔ آج تینوں کو گرفتار کر کے جیل بھیج دیا گیا۔ پولیس کے مطابق ان کے قبضے سے تبدیلی مذہب میں استعمال کی جا رہی عطیہ باکس، مذہبی کتابیں وغیرہ کے ساتھ گرفتار کیا تھا۔ پولیس کے مطابق یہ لوگ کافی وقت سے علاقے میں تبدیلی مذہب سے متعلق سرگرمیوں میں ملوث تھے۔ الزام ہے کہ یہ لوگ ایک مخصوص مذہب کی تبلیغ کرتے تھے۔ ان لوگوں کے خلاف مقامی افراد نے پولیس سے شکایت بھی کی تھی۔ سپریم کورٹ نے گجرات فسادات سے متعلق تمام کارروائیوں کو بند کر دیا۔ سپریم کورٹ نے گجرات میں 2002 کے فسادات سے متعلق تمام کارروائیوں کو بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ عدالت عظمیٰ کا کہنا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ مقدمات بے نتیجہ ہوتے گئے۔ 9 میں سے 8 مقدمات کی سماعت ختم ہو چکی ہے اور گجرات کے نروڈا گاؤں سے متعلق مقدمے میں ٹرائل کورٹ میں حتمی بحث جاری ہے۔ چیف جسٹس آف انڈیا یو للت کی بینچ نے منگل کو کہا کہ اتنے وقت کے بعد ان معاملات کی سماعت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ گجرات فسادات سے متعلق کئی عرضیاں سپریم کورٹ میں زیر التوا ہیں۔
عدالت نے کہا کہ گجرات فسادات سے متعلق 9 میں سے 8 مقدمات میں نچلی عدالتوں نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ نروڈا گاؤں سے متعلق کیس کی سماعت ابھی جاری ہے۔ ایسی صورتحال میں اس سے متعلق کسی بھی معاملے کو الگ سے سننے کی ضرورت نہیں ہے۔